अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल लिटरेचर्स कॉर्नर। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है जॉन डन की एक बहुत ही खूबसूरत पोएम अ वैलेडिक्शन फॉर बिडिंग मॉर्निंग। ये दोस्तों उन्होंने ऐसे लिखी थी कि वो 1611 में किसी डिप्लोमेटिक मिशन पे फ्रांस यानी यूरोप जा रहे थे, तो उनकी वाइफ जो थी एन मोर, वो प्रेग्नेंट भी थी और वो थोड़ी सी खफा सी हो गई थी ना, तो उन्होंने अपनी वाइफ के लिए ये पोएम काफ़ी ब्यूटीफुल पोएम लिखी है और उनको कुछ एग्ज़ाम्पल्स देते हुए समझाते हैं। यानी फ़र्स्ट स्टेंजा जो है इसका वो एक एग्ज़ाम्पल होती है और सेकंड स्टेंजा में वो उसी चीज़ को अपनी वाइफ के लव के साथ और अपनी स्पिरिचुअल लव के साथ वो रिलेट करते हैं। और ये बहुत ही ज़बरदस्त और एक ख़ूबसूरत किस्म की पोएम है और जिसमें वो अपनी लवर को कंपास के दो पैरों से कंपेयर करते हैं। तो ये एक बहुत ही खूबसूरत पोएम है जो उन्होंने 1611 में अपनी वाइफ एन मोर के लिए लिखी, अ वैलेडिक्शन फॉर बिडिंग मॉर्निंग। अ वैलेडिक्शन का मतलब है अलविदा कहना ना, विदाई देना, और फॉर बिडिंग कहते हैं मना करना, मॉर्निंग कहते हैं रोने से। तो आइए शुरू करते हैं। जिस तरह वो देखें पहली एग्ज़ाम्पल में सिमिली के साथ अपनी वाइफ को समझाने के लिए एक प्यारा सा स्टेंजा और उसकी एग्ज़ाम्पल देते हैं और कहते हैं एज़ वर्चुअस मैन पास माइल्डली अवे। कहते हैं कि एज़ वर्चुअस मैन पास माइल्डली अवे एंड विस्पर टू देयर सोल्स टू गो। ठीक है कि जो नेक लोग होते हैं ना, वो बड़ी खामोशी से इस दुनिया को छोड़कर चले जाते हैं। एंड विस्पर टू देयर सोल टू गो, और खूब खामोशी से अपनी सोल को गो कह के और जेंटली मतलब कामली साउंडली तरीके से वो इस दुनिया को छोड़कर चले जाते हैं। वाइल एज सम ऑफ देयर फ्रेंड्स जो हैं डू से द ब्रेथ गोज़ नाउ एंड सम से नो। ठीक है, तो वो कहते हैं वायलेस्ट सम ऑफ देयर सैड फ्रेंड्स डू से द ब्रीथ गोज़ नाउ एंड सम से नो। जबकि उनके कुछ जो फ्रेंड्स होते हैं वो कहते हैं कि नहीं, ये तो अभी ज़िंदा होना चाहिए था, और कुछ कहते हैं कि इनको तो मरना ही नहीं चाहिए। लेकिन जो वर्चुअस मैन होते हैं, जो नेक आदमी होते हैं, वो तो इस दुनिया को छोड़कर खामोशी से ही चले जाते हैं। तो ये उनको एग्जांपल दे के नेक्स्ट टेंस में समझाते हैं। सो लेट अस मेल्ट एंड मेक नो नॉइस। तो इसी तरह हमने भी मेल्ट हो जाना है, मतलब जुदा हो जाना है, डिज़ोल्व हो जाना है, डिसअपीयर हो जाना है। एंड मेक नो नॉइस, और हमने कोई शोर नहीं करना। नो टीयर फ्लड्स, ना कोई बाढ़ वगैरह लानी है, ना कोई नॉर्थ साइड टेम्पेस्ट मूव, और ना कोई आहें भरनी है, और ना ही कोई तूफ़ान लाना है, क्योंकि इट वर प्रोफेनेशन ऑफ आवर जॉयस टू टेल द लेटी आवर लव। कि ये तो हमारे जो खुशियाँ हैं उनकी प्रोफेनेशन है, एक तरह से इंसल्ट है, बेइज्जती है कि हम क्या करें, टू टेल द लेटी, कि हम कॉमन लोगों को, यानी जितनी भी दुनिया में कॉमन लोग हैं, कॉमन पीपल, उनको अपने प्यार के बारे में बताएं। फिर एग्जांपल देखिए समझाते हैं। मूविंग ऑफ द अर्थ ब्रिंग्स हार्म्स एंड फियर्स, कि जो ज़लज़ला होता है ये तो ज़मीन पे क्या नुकसान ले आता है और इंसान में डर पैदा कर लेता है। मैन रेकन व्हाट इट डिड एंड मेंट, तो इंसान जो होते हैं वो हिसाब लगाते हैं कि ये क्या हो रहा है, एंड मेंट, और इसका मतलब क्या है। बट ट्रेपिडेशन ऑफ द स्फेयर्स थ्रू ग्रेटर फार इज़ इनोसेंट, लेकिन ये जो स्फेयर्स होते हैं, ये जो प्लैनेट्स होते हैं, इनकी जो ट्रेपिडेशन होती है यानी घबराहट होती है, इनकी जो मूविंग होती है वो भी अच्छी होती है, क्योंकि ये स्फेयर्स भी तो मूव करते हैं, लेकिन वो इनोसेंट होते हैं, अर्थ की तरह नहीं होते कि उसमें अर्थक्वेक आ जाए, ज़लज़ले वगैरह आ जाए ना। तो अब समझाते हैं इसको कि डल सबलनरी लवर्स लव whose soul is sense cannot admit absence, कि जितने भी सबलनरी लवर्स लव है, जितने भी सेकुलर्स लवर्स का जो लव है, उनकी जो सोल है ना, वो क्या है, सेंस है, वजूद है। कैन नॉट एडमिट, वो कबूल ही नहीं कर सकते, वो इस बात को मान ही नहीं सकते, एब्सेंस, यानी जब वो मियाँ बीवी या दो लवर्स आपस में उनकी बॉडी का जो लव होता है, वो जो बॉडी का लव करते हैं, स्पिरिचुअल लव जो नहीं करते, फिज़िकल कार्नल प्लेजर्स जो वो करते हैं ना,
تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا جو لو ہوتا ہے نا، ان کی جو سول ہے وہ سینس ہے، مطلب ان کو اپنی جو لور ہے، بیلیورڈ ہے، ان کی جو ہے باڈی چاہیے ہوتی ہے، ان سے وہ فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں. بٹ اٹ ڈت ریموو، لیکن ان کا وہ پیار جو ہوتا ہے وہ ریموو ہو جاتا ہے. دوز تھنگز وچ ایلیمنٹڈ اٹ، وہ چیزیں جو ان کو بڑا قریب لائیں تھی، ٹھیک ہے. لیکن اپنے لو کے بارے میں کہتے ہیں بٹ وی بائی لو سو مچ ریفائنڈ دیٹ اوور سیلوز نو ناٹ وٹ اٹ از انٹر شورڈ آف دا مائنڈ کیئرلیس آئیز لپس اینڈ ہینڈس ٹو مس. کہتے ہیں کہ لیکن ہمارا پیار تو بڑا ہی ریفائن ہے، بڑا پاک ہے، کہ ہمارے اپنے سیلف کو دیٹ آور سیلوز نو ناٹ وٹ اٹ از، کہ ہمارے سیلف کو خود ہی نہیں پتہ، ہمارے وجود کو ہمیں خود ہی نہیں پتہ کہ یہ کیا ہے. انٹر شورڈ آف دا مائنڈ، ہمارے مائنڈ کو اتنا اعتماد ہے، ایک دوسرے پہ بھروسہ ہے کہ کیئرلیس، ہم بالکل بے پرواہ ہیں. آئیز لپس اینڈ ہینڈس ٹو مس، کہ ہم جو ہے ایک دوسرے کی آنکھیں اور ہونٹ، مطلب ایک دوسرے کی باڈی سے ہم لو نہیں کرتے، ہمارا لو ہارٹ ٹو ہارٹ ہے، اسپریچول ہے، ٹھیک ہے. اور سولز دیر فور وچ آر ون، ہماری جو دو روحیں ہیں وہ ایک ہیں، یعنی دو بدن ایک جان والی بات ہے. تو آئی مسٹ گو انڈیور نو یٹ، اگرچہ میں چلا بھی جاتا ہوں تو یہ آپ کو برداشت نہیں ہوتا، بلکہ اب بریچ، لیکن یہ جو ہمارا لو ہے یہ کبھی بریچ یعنی ٹوٹے گا نہیں، بٹ این ایکسپینشن، لیکن بڑھے گا. لائک کس طرح گولڈ ٹو ایری تھنس بیٹ، کہ جس طرح گولڈ کو جو ہے ہم پیٹ کی جو ہے نا اس کو جتنا بھی تھن کرتے ہیں، دیکھیں یہ جو میٹل ہوتا ہے نا یہ کافی لچکدار قسم کا یہ سونا ہوتا ہے کہ اس کو جتنا بھی پیٹا جائے یہ ٹوٹتا نہیں ہے. تو اپنے پیار کو انہوں نے گولڈ سے کمپیئر کیا. تو دیکھیں یہاں پہ یہ نالج بھی بتا رہے ہیں نا کہ مجھے الکیمی کے بارے میں کتنا نالج ہے. اینڈ دین کہتے ہیں اگر ہماری جو روحیں ہیں ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ اف دے، یعنی دے جو ہے سولز کے لیے یوز ہوا ہے، اف دے بی ٹو دے آر ٹو سو، اگرچہ ہماری روحیں دو ہیں، چلو مان لیتے ہیں کہ دو ہی صحیح، لیکن ایز اسٹف ٹوین کمپاسز آر ٹو، لیکن ہماری جو روحیں ہیں ان کی مثال ایسے ہیں، ہمارے وجود کی مثال ہے جیسے پرگار کی دو ٹانگیں. تھائی سول کی تمہاری جو روح ہے، دا فکس فٹ، وہ جو فکس فٹ ہوتی ہے چوکیلی جہاں پہ پینسل نہیں ہوتی، وہ جو نوک والی جگہ ہے، کہتا ہے وہ تم، وہ اپنے میں بیلیورڈ کو کہتا ہے میکس نو شو، آپ موو نہیں کرتی ٹو موو، لیکن آپ موو کرتی ہیں بٹ ڈوتھ اف دا ادر ڈو، جبکہ وہ دوسرا پیر، وہ جو دوسرا فوٹ ہے وہ موو کرے، یعنی وہ جو پینسل والا پورشن ہے اس کو اپنے سے کمپیئر کیا ہے، اور جو فکس فوٹ ہے وہ اس کا بیلیورڈ ہے، ٹھیک ہے. اینڈ تھو اٹ ان دا سینٹر سیٹ یٹ وین دا ادر فار ڈیتھ روم، اگرچہ یہ اس کا جو سینٹر ہے تو وہ اسی میں بیٹھا رہتا ہے، لیکن یہ جو ہے نا دوسرے کے ارد گرد گھومتا ہے، ٹھیک ہے. اٹ لینز اینڈ ہرکنز آفٹر اٹ اینڈ گروز اریکٹ، اور یہ کیا ہے، جھکتا ہے اور اس کے لیے بالکل اریکٹ کھڑا ہو جاتا ہے. اینڈ دیٹ کمز ہوم، اور پھر وہ واپس اپنے گھر آ جاتا ہے اور کہتا ہے سچ ول تو بی ٹو می ہو مسٹ لائک دا ادر فوڈ، تم بھی کچھ اسی طرح میرے لیے ہو، اوبلیکلی رن، تم بھی اس طرح ترچھا ترچھا میرے لیے رن کرتے ہو. لیکن تھائی فرمنیس میکس مائی سرکل جسٹ، لیکن تمہاری جو فرمنیس ہے، تمہاری جو مضبوطی ہے، جو تمہاری لویلٹی ہے، وہ میرے سرکل کو بناتی ہے. اینڈ میکس می اینڈ ویئر آئی بگن، اور میں دوبارہ اسی جگہ پہ آ جاتا ہوں جہاں سے میں نے شروع کیا. یعنی اپنے لو کو پرکار سے کمپیئر کر کے کہتے ہیں کہ ایک پرکار کی جو پینسل والی فٹ ہے وہ اس سے ارد گرد چلی جاتی ہے، لیکن وہ جو فکس فٹ ہے وہ تو گھوم رہا ہوتا ہے، لیکن آخر کار اس پینسل والی جگہ کو تو پرکار کے قریب دوبارہ آنا ہے نا. تو یہ اپنے پیار کو اس کمپاس سے کمپیئر کر دیں. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ جو پوئم ہے بہت اچھی لگی ہوگی. والسلام.